किस दिन शुरू होगा? हफ्ते को 17 को एक जुम्मा मिलेगा ना पहले इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वसलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। रमज़ान मुबारक का प्यारा ज़माना आ रहा है, जिसके बारे में अल्लाह ताला दूसरे पारे के 7वें रुकू में ये इरशाद फरमा रहे हैं कि शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, कि रमज़ान मुबारक का महीना वो महीना है कि जिसमें कुरान पाक उतारा गया, जिसमें कुरान पाक। तो जब इस महीने में हमने अपना कुरान उतारा, हमने अपनी सिफत उतारी, अपना कुरान उतारा, सिफत उतारी, तो तुम्हारे ज़िम्मे ज़रूरी है कि इस नेमत का शुक्रिया अदा करते हुए तुम मेरी इबादत करो। और वो इबादत क्या है कि रोज़ा रखो। वो इबादत क्या है? इसलिए कि कुरान मजीद मेरा कलाम है और न खाना मेरा काम, न पीना मेरा काम, बीवी से न मिलना मेरा काम। लिहाजा तुम मेरी सिफतें अपने अंदर पैदा कर लो ताकि तुम्हारा मेरे साथ कुर्ब हो जाए। और जब मेरे साथ कुर्ब हो जाए तो मेरा कुरान समझना तुम्हें आसान हो जाए। मुझे तो बाज़ में आई कि नहीं आई कि रमज़ान मुबारक शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, कि जिसमें कुरान पाक को उतारा गया है जी। तो आगे चल के क्या जिक्र में फमन शहीदा मिनकुम शहरा फलियसुम, जो इस महीने को पाए उसे चाहिए कि रोज़ा रखे। तो दोनों में जोड़ क्या हुआ? जोड़ ये हुआ कि कुरान मजीद मेरा कलाम है और तुम मेरे कलाम को समझना चाहते हो ना, तो मेरे कलाम को समझो। तो मादियत के दस्तरखान को जरा अपने से अलग कर दो, मादियत के दस्तरखान को न करो, खाना भी छोड़ दो, पीना भी छोड़ दो, बीवी से मुसाहबत भी छोड़ दो। तो ये चीजें मेरी सिफतें हैं, तो मेरी सिफतें अपने अंदर ले आओ तो मेरे साथ तुम्हारा कुर्ब हो जाएगा, तशब्बुह हो जाएगा, मुशाबत हो जाएगी। तो मेरे कुरान का समझना तुम्हारे लिए आसान होगा और इस हालत में कुरान मजीद का पढ़ना ये तुम्हारे लिए बड़ा ही बाबरकत होगा, बड़ा ही। तो हम इसलिए हम क्या किया करते हैं कि रात को जो तरावी पढ़ी जाती है तो रात को दरस कुरान नहीं देते। रात को दरस कुरान जब सुबह सेवी खा करके रोजा रख करके रोजे की नीयत से आते हैं तो फजर की नमाज सेवी के बाद 20-25 मिनट के बाद बड़ी जल्दी फजर की नमाज हो जाती है। और आजकल दफ्तरों का वक्त क्या है? रोजे में 7:45 होगा, रोजे में 7:45 होगा। तो मतलब कि ऐसे अंदाज में कि मतलब कि आप हजरात तैयार होकर सेरी खा करके घर से आएंगे कि दफ्तर जाना है। कहाँ जाना है? घर से आएंगे दफ्तर जाना है, वाया जाना है शर्फिया। इतना फर्क है ना, क्योंकि अब जा करके खाना पीना या उसके बारे में तो कोई वो नहीं ना तकल्लुफ, क्योंकि चाहे तो पी लिया, खाना तो खाया हुआ है, अब खाना आया तो अब सीधा दफ्तर चलना है। लेकिन जरा वाया जामा शर्फिया होकर इसमें कुछ 1.25 घंटे के अंदर कोशिश करेंगे ताकि आपके दफ्तरी औकात में फर्क ना पड़े। तो आजकल वो कितने बजे वो सेरी होगी अंदाजा है? क्यों जी हजरत? अब है 5 बजे ना, तो इसका माना कि 5:30 बजे के करीब तो अपना हो गया ना, ये 5:30 बजे के करीब। तो 5:30 बजे के करीब इंशाल्लाह दर्स शुरू हो गया तो 5:30 और 6:30 पौने 7 का भी वक्त है। फिर तो इंशाल्लाह आसानी से पारा, तो जो पारा तरावी में रात पढ़ा जाता है ना,
تو اس پارے کو ہم اس کے صرف ترجمے کو پڑھ لیا کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں نا کہ عربی تو قرآن مجید پڑھتے ہیں نا, وہ تو عربی جانتے ہیں تو پڑھتے جاتے ہیں, سمجھتے جاتے ہیں, پڑھتے جاتے ہیں, لیکن ہمارے لیے قرآن مجید عربی میں سمجھنا تو مشکل ہے. اس لیے ہمارے لیے کیا اللہ تعالیٰ بزرگوں کی قبروں کو نور سے بھر دے کہ جنہوں نے اردو کے اندر ترجمہ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. ترجمہ کرنا قرآن مجید کا ترجمہ کرنا بڑا مشکل ہے, اس لیے کہ اللہ کا کلام ہے, اس میں ذرہ برابر بھی ترجمے کے اندر ادھر گڑبڑی وہ نہ ہو. تو مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا ترجمہ اور بڑے بڑے مطلب کہ اکابرین کا, سمجھے کہ بڑے اچھے مولانا احمد رضا خان صاحب کا رحمۃ اللہ علیہ کا, اوروں کا, سب کے ترجمے بڑے بہترین ترجمے. تو اللہ تعالیٰ ان علماء کرام کو جزائے خیر دے کہ جنہوں نے یہ ترجمے کیے ہیں. اور حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا با محاورہ ہے, اس میں رکاوٹ نہیں آتی. اس میں یعنی آپ ترجمہ پڑھتے چلے جائیں تو رکاوٹ نہیں, اور اگر دوسرے ترجمے ہیں نا وہ لفظوں کا ذرا خیال کر کے نا تو مطلب کہ کہا اس نے کہ جائیں گے, یہ وہ لفظی ترجمہ بن جاتا ہے نا تو اس میں روانی نہیں. اور حضرت تھانوی رحمۃ اللہ کے ترجمے میں ایک خوبی ہے کہ روانی ہے کہ سننے والا بھی اکتاتا نہیں اور سنانے والا بھی, تو آسانی سے مسئلہ بابا سن رہے ہو نا ہے نا, تو آسانی سے ترجمہ ہو جاتا ہے. تو دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ اللہ کا کلام جو اللہ کا خط سمجھ لو کہ اللہ کا خط ہمارے نام پر ہے. اگر محبوب کا خط آیا ہو, محبوب کا خط آیا اور آیا بھی ان دنوں میں ہو اور امریکہ سے آیا ہو, اور سنا امریکہ والے آج کل اتنی مطلب کہ گھبراہٹ میں نہ بسوں میں سفر کرتے ہیں, نہ جہازوں میں, نہ کوئی اسٹور کھولتے ہیں, نہ کچھ اور کرتے ہیں, کہیں وہ سامان آ جائے, کہیں وہ سامان مطلب کہ اس کا وہ نہ آ جائے. اتنا زبردست دہشت اللہ تعالیٰ نے, اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب, کافروں کے دلوں میں رعب ہم ڈال دیا کرتے ہیں, کافروں کے دلوں میں رعب ہم ڈال دیا کرتے ہیں. اتنی دہشت وہ آئی ہے. اب مطلب کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے, امریکہ والوں کو, کہ مظلوموں کو, بچیوں کو, بچوں کو, ان کو ان کے گھروں پر وہاں تو بمباری کرتے ہوئے ان کو شرمانا چاہیے نا کہ مطلب کہ مظلوموں پر کرتے ہو. ہاں جو جس کو تم دہشت گرد سمجھتے ہو, اور شرط یہ ہے کہ دہشت گردی کا ثبوت تمہیں ملے, اس کو پکڑنے میں جو چاہے تم کرو, ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں. لیکن جو دہشت گرد نہیں, ابھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور بچیاں اور عورتیں ہیں, اور ان پر آبادیوں پر ان پر تم برساتے جا رہے ہو, اور 15,000 وطنی, توبہ یا اللہ, توبہ یا اللہ. اتنا مطلب کہ دیکھو اللہ تعالیٰ یہ ظالم, یہ مطلب کہ کافر کی حکومت رہ سکتی ہے لیکن ظالم کی نہیں رہ سکتی. کافر کی حکومت رہ سکتی ہے لیکن ظالم کی نہیں رہ سکتی. ظلم اتنی بری چیز ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مظلوم جس پر ظلم ہوتا ہے جب یہ دعا کرتا ہے تو اللہ میں اور مظلوم کی دعا میں درمیان میں رکاوٹ کوئی نہیں ہوتی. تو مطلب میرے کہنے کا یہ ہے کہ رمضان مبارک یہ آیا ہے, برکت والا مہینہ ہے, اور اللہ پاک نے قرآن مجید کو لوح محفوظ پر لیلۃ القدر میں اتار دیا. لوح محفوظ پہ لیلۃ القدر میں اتار دیا. لوح محفوظ میں, یا یوں سمجھے مقام لوح محفوظ سے مقام بیت العزہ جو آسمان پر ہے, پہلے ہماری دنیا کے آسمان پر, اس مقام بیت العزہ پر لوح محفوظ سے قرآن مجید کو اتار دیا. اب اس کے بعد جب دنیا میں اترنا شروع ہوا تو رمضان مبارک کی تاریخوں میں اور لیلۃ القدر کے اندر اور ان تاریخوں میں اترنا شروع ہو گیا. اب میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آیتیں 3-4 قسم کی آ رہی ہیں. بعضی آیتیں آتی ہیں کہ ہم نے شب برات, ہم نے شعبان کی 15ویں میں قرآن اتارا, جیسا کہ 25ویں پارے میں آ گیا حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ. اس کا نام لیلہ مبارکہ رکھا, اور لیلۃ القدر کا نام لیلۃ القدر رکھا. تو لیلہ کے معنی بھی رات کے ہیں, لیلہ کے معنی بھی کیا ہے, اور شب کے معنی بھی کیا ہے, اور رات کے معنی بھی کیا ہے, رات کے. تو ہمارے حضرت کا شعر ہے کہ بتاؤں تجھے آج کیا بات ہے, ہمارے حضرت مفتی صاحب کا شعر ہے کہ بتاؤں تجھے آج کیا بات ہے, شب لیلۃ القدر کی رات ہے. تو شب بھی رات, لیلہ بھی رات, سمجھے کہ رات بھی رات. تو شب لیلۃ القدر کی اللہ ہمارے حضرت کی مفتی جمیل حسن رحمۃ اللہ علیہ, اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے. اللہ تعالیٰ نے عجیب کمالا. یہ جو حضرت جی ہے نا, یہ مولانا انعام صاحب, جو مولانا یوسف صاحب وغیرہ, جو ساری تبلیغی جماعت کی جن کو کہتے ہیں نا حضرت جی, وہ بھی ہمارے مفتی صاحب کے شاگرد تھے. یہ حضرت انعام
इनाम जी भी उनके शागिर्द थे, और ये साथी थे मौलाना यूसुफ साहब, वो भी इनके शागिर्द थे। तो मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह जब पहली मरतबा तबलीगी जमात में ना मक्का मुकर्रमा वगैरह में गए तो हजरत की माहियत उस जमाने में इतना अल्लाह ने मकाम अता फरमाया। ये सारे बड़े बड़े, और मौलाना सईद खान साहब जिनका भी इंतकाल हुआ ना, ये भी हजरत का शागिर्द थे। समझे कि इतने बड़े बुजुर्ग और मुअम्मर हजरत के अल्लाह ने अजीब मरतबा और मकाम अता। वाला साहब रहमतुल्लाह अलैह ये कि अब्दुर्रहमान निश्तर जो हैं वाला साहब रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद थे। तो जब ये एक दफे जामिया शरीफिया में आने लगे अपने गवर्नरी के ज़माने में, इन्होंने कहा कि हजरत मैं आना चाहता हूँ। तो वाला साहब रहमतुल्लाह अलैह को पैगाम मिला कि ये सुबह आएंगे 9 बजे या कितना वक्त मुकर्रर था। अभी ये जामिया बना नहीं था, जामिया बनने से पहले नीला गुंबद के जामिया के अंदर तो मुफ्ती जमील अहमद साहब रहते थे गोल्डनिंग रोड गंगाराम के पास, गंगाराम अस्पताल के पास। तो वो तो कि वहाँ पर तो वाला साहब रहमतुल्लाह अलैह ने तालिबानों को भेजा कि कल अब्दुर्रहमान निश्तर आ रहे हैं, तो मेरा दिल चाहता है कि कोई नज़म वगैरह उनकी आमद पर बतौर इस्तकबाल की पढ़ी जाए, बतौर इशफाक से सुन रहे हो ना, बतौर इस्तकबाल के पढ़ी जाए, मेरा दिल चाहता है। इसलिए तालिबानों को भेज दिया। तो जब वो गया तो उनके यहाँ मेहमान भी आए हुए थे मुफ्ती साहब के यहाँ। तो उन्होंने कहा कि हजरत ने ये फरमाया है कि मतलब कि मैं अरबी में लिखूं, क्योंकि अब रिश्ते बड़े इल्मी आदमी थे ना, अरबी में, फारसी में, उर्दू में, किस जबान में लिखूं। हजरत ने कोई बतलाया? कहा जी हजरत ने कुछ नहीं फरमाया, इतना ही कहा है कि उन्हें को कि जरा नज़म लिख दे कि सुबह वो आ रहे हैं तो नज़म। तो उनका बात यह है कि कल मेरे असबाक में या सबक भी मैंने पढ़ाने हैं, सबक उनका मैंने मुताला भी करना है, तैयारी भी करनी है, अपने लेक्चरों की तैयारी करनी होती है ना, उनकी मैंने तैयारी भी करनी है। मेहमान भी आए हुए हैं, तो मैं इंशाअल्लाह रात के 11 बजे तक फारिग हो जाऊंगा, अपनी किताबें देख करके फिर मैं लिखना शुरू करूंगा। तो मेरा दिल चाहता है कि मैं तीनों जबानों में लिख दूं। पता नहीं हजरत किस में पसंद करेंगे, पता नहीं उर्दू में पसंद करे, फारसी या अरबी में पसंद करे, किस में पसंद करे। तो चलो मैं तीनों में लिख दूंगा, तो तू तीनों लेकर के चले जाना। अब तू कहाँ जाएगा? नीला गुंबद में, नीला गुंबद था ना, अब गंगाराम अस्पताल से पैदल ही आया था बेचारा वो। कहता अब तू कहाँ जाएगा, इसलिए मतलब तू बैठ जा, तो मैं तीनों को ही लिख देता हूँ। अब ये उर्दू में भी और अरबी में भी और फारसी में भी यानी हजरत ने यानी वो लिख करके नज़म दे दी। तो फिर वाला साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस्तक़बालिया में एक नज़म तो भाईजान के जिम्मे लगाई, एक नज़म भाईजान के जिम्मे लगाई, अरबी वाली थी गालिबन कि वो आपने पढ़नी है, फारसी वाली एक और के जिम्मे लगाई, समझिएगा नहीं। अब प्यारी प्यारी आवाज़ों वाले जो थे ना, उनके जिम्मे वाला साहब ने तीनों नज़में वो पढ़ी थी उनके इस्तक़बाल में। तो बड़ा अच्छा ऐसे ऐसे कमालात वाले, ऐसे ऐसे कमालात वाले भी हैं, आप हैरान होंगे। और हमारे एक तालिब इल्म मतलब अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी, अब उसने 1 महीने में शाबान में हिफ्ज़ कुरान किया और रमज़ान में तरावीह सुना दिया, 1 महीने याद किया। और हमारे मौलाना जो है ना कराची वाले, ये हमारे मौलाना ये जो मौलाना सलीमुल्लाह खान साहब, ये वफ़ाक़ुल मदारिस अरबिया के सदर है। तो इन्होंने कहा कि मुझे अपने हाफिज़े का खुद पता नहीं था कि मेरा हाफिज़ा ऐसा है। तो कहते मैं छुट्टियों में घर में गया, तो ये थाना भवन के करीब के रहने वाले थे, बेसानी वहाँ गाँव है ना। तो जब मेरी तकरीर थाना भवन के पास हुई ना, तो बेसानी वाले मेरे पास सन 54 का वाक़या है, तो बेसानी वाले मेरे पास आए कि आपने हमारे यहाँ भी तकरीर करनी है। खाना तो ये बेसानी क्या है? तो इन्होंने जब छुट्टियों में बेसानी गए ना, तो कहने लगे मैं कोशिश करता हूँ कि मतलब कि 5-10 पारे जितने हो सके रमज़ान की छुट्टियों में याद करूँ। मैं हाफिज़ कुरान नहीं हूँ। अब इसने कहा कि जितना याद होगा वो तरावीह में सुना दूंगा। अब अल्लाह की शान ये कि जब याद करना शुरू किया ना, तो रोज़ाना एक पारा याद कर लिया, रोज़ाना एक पारा कहते मुझे पता ही नहीं था कि मेरा पारा याद हो जाएगा। वही पारा याद किया, रात को सुना दिया तरावी में, उस सुबह को याद किया, रात को तरावी में। तो 27 दिनों में इन्होंने कुरान मजीद हिफ्ज़ करके 27 दिनों में सुना दिया। ये मतलब कि ये जिंदा मौजूद है। और मैंने आपका जिक्र किया था कि एक किताब मैंने एबटाबाद में देखी थी, मिस्र की छपी, इतनी मोटी साइज तो वो इतना था, लेकिन इतनी मोटी और मिस्र में छपी। उसमें अजीब लिखा हुआ है कि कितने ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने 3 दिन में पूरा कुरान याद किया, कितने ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने 7 दिन में याद किया, कितने गुजरे हैं 15 दिन में याद किया, कितने गुजरे। पूरी मोटी किताब सिर्फ नामों पर उनकी फहरिस्त आ गई, इतने गुजरे। सुभान अल्लाह। कुरान मजीद में अल्लाह ताला कहते हैं ना कि मैंने कुरान मजीद को याद करने के लिए आसान कर दिया। तो इसका माना दोनों है, नसीहत हासिल करने के लिए भी आसान कर दिया और याद करने के लिए भी आसान कर दिया। है कोई याद करने वाला? और छोटे छोटे बच्चे जो है ना, अब मतलब 5-7 साल के सीने में पूरा
قرآن مجید ہمارے مفتی صاحب ہیں، ان کی بچی مطلب کہ حافظ قرآن 11 مہینے میں قرآن یاد کر لیا. 7 سال کی بچی 11 مہینے میں قرآن اس نے یاد کر لیا، خلوت نہیں ہے. اور یا تو میں اس کا امتحان لینے کے لیے گیا، میں کہ میں جا رہا ہوں تو میں جاؤں. تو یہ مزنگ میں مکان تھا نا، رہتے وہیں تھے. تو مزنگ میں مکان میں نا وہ گئے، وہ یہ دوسرے مفتی صاحب ہے، وہ دوسرے مفتی. تو جب وہاں گیا تو وہ ٹوٹیوں میں پانی بھر رہی تھی. اب تو اس کی شادی ہو گئی ہے، ٹوٹیاں پانی بھر رہی تھی. تو میں حافظ کو تو پتا ہوتا نا کہ کون سا مقام مشکل ہے، اس لیے میں نے وہ مشکل مقامات اسے سنے. اس نے پانی بھرتے بھرتے غنی صاحب پانی بھرتے بھرتے مجھے فر اس نے وہ میرے سوالوں کا جواب دے کر کے میں سوال میں کہ یا اللہ تیرے قرآن جائیں کہ 7 سال کی بچی اور پورے قرآن مجید کے حافظ اور 11 مہینے میں حفظ قرآن کر لیا. یہ قرآن کا اعجاز ہے. زبان بھی اپنی نہیں، زبان بھی عربی. دیکھو نا، یا تو اپنی بولی ہو نا تو زبان بھی عربی ہے اور عربی کو تو یاد کر لیا. تو اللہ تعالیٰ نے رمضان مبارک میں اور زیادہ آسانی کی کہ رمضان میں روزہ رکھ کر میرے ساتھ تشبع اختیار کر لو. تشبع اختیار کر کے اشرفیہ میں آؤ گے تو یہاں 1.25 گھنٹے میں 1.5 گھنٹے میں ایک پارا ترجمے میں کبھی 1.5 گھنٹہ بھی لگ جاتا ہے نا تو تجھے میرے کم ہوتے ہو نا. اس وجہ پہلے میں دیکھ لگا تھا کہ تجھے کوئی تو یہ 1.25 گھنٹہ کیا ایسی تو 1.25 گھنٹہ یہ 1.5 گھنٹے میں اللہ تعالیٰ پورے پارے کا جو تراویح میں رات پڑھا جاتا ہے نا، تو ہماری عادت یہ ہے کہ ایک پارا پڑھتا ہے، 1.25 پارا. جب لیلۃ القدر کی رات آتی ہے نا، جب لیلۃ القدر آئے گی اس میں ایک پاؤ بڑھا دیتے ہیں. ایک پاؤ تو ختم کرتے ہیں 29 کو، تو ہمارے 29 کو دونوں ختم ہوتے ہیں، اردو والا بھی اور عربی والا بھی. تو جو رات عربی میں پڑھا ہوتا ہے صبح اس کا ترجمہ ہو جاتا ہے. اب دیکھو نا تازہ دم ہو جاتے ہیں. اللہ پاک آخر کہنا چاہتے ہیں. تو میں یہ کہا کرتا ہوں کہ اور دنوں میں تو ہم ایک آیت پڑھ کر 1 گھنٹہ لگا دیتے ہیں اس کی تشریح میں. تو قرآن کو کم بولنے دیتے ہیں اور خود زیادہ بولتے ہیں، خود زیادہ. تو میں کہتا ہوں رمضان میں قرآن کو بولنے دو، قرآن کو بولنے دو، خود بولنے دو کہ خود قرآن کیا کہہ رہا ہے. اور جہاں ذرا الجھن آ گئی 7-8 مقام الجھن والے آ گئے، ان الجھن والے مقام کو ذرا تشریح کر دی، ٹھیک ہے نا. باقی قرآن ہی کو بولنے دو کہ قرآن تمہیں کیا کہہ رہا ہے جی حضرت. تو یہ میں انداز یہ چاہتا ہوں نا کہ یہ انداز ہے مولوی بیچ میں دخل نہ دے. مولوی بیچ میں اب اس کا ترجمہ ہے، ترجمہ تو ظاہر بات ہے ایسا کریں گے کوئی عالم دین جو ترجمہ کرے گا تو اسے ڈر ہوگا نا، اگر میں نے غلط ترجمہ کیا تو میری تذلیل ہوگی. تو کوئی اس کا ترجمہ کرنا بھی نہیں آتا، یا ترجمہ کرنا بھی نہیں آتا تو ترجمے بے شمار اور بہترین ہے. ترجمے جو ہے نا بے شمار، اور ہر ترجمہ بڑے بڑے اچھے انداز کے اندر وہ ترجمے ہوئے. تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. رمضان مبارک میں قرآن مجید اللہ ہم سے کیا کہتے ہیں، 5 پارے میں بڑا زبردست جملہ آتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں افلا یتدبرون القرآن، کیا قرآن میں تم غور نہیں کرتے ہو. یہ 5 پارے عجیب جو ہے، افلا یتدبرون القرآن، اور ہم نے کتاب اتاری ہے لیدبروا آیاتی، تاکہ اس کی آیتوں میں تم غور کرو. تو جب تک ترجمہ نہیں آئے گا غور کیسے ہوگا؟ ترجمہ نہیں آئے گا تو غور کیسے ہوگا؟ اس لیے وہ اتارا ہے تاکہ تم غور کرو، تاکہ تم غور کرو. افلا یتدبرون القرآن، کیا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں کہ یہ قرآن مجید میں غور نہیں کرتے؟ یہ قرآن مجید کا لہجہ دیکھو کیسا ہے، انداز کیسا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ اول تو یہ مزہ تب ہے کہ آدمی عربی پڑھ لے، مزہ تب ہے آدمی عربی پڑھ لے. ہمارے ڈاکٹر راشد رنداوا صاحب ہے نا، انہوں نے بھی 4 مہینے کا کورس کھولا ہوا ہے، 4 مہینے کا نا کورس کھولا ہوا ہے. تو وہاں بھی گرامر کے ساتھ یہ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھانے کا کیا ہوا ہے. یہ بھی 2 سال جامعہ شریفیہ میں اسی ترجمے میں نا، میرے اسی ترجمے میں یہ رنداوا صاحب بھی آتے رہے ہیں. اور بعد کے اندر مطلب کہ اب انہوں نے 4 مہینے کا بڑا اچھا کورس ہے کہ گرامر بھی ہوتی ہے اور اس کے ساتھ آدمی قرآن مجید کا ترجمہ بھی سہل سمجھے ہو نا. تو یہ جگہ جگہ ادارے کھولے ہیں. اور مرتضیٰ ملک جو ہے نا جو ان کا تو میرے خیال میں اچھی طرح مجھے پتا نہیں، بعض کی شکایتیں بھی آئی ہیں لیکن ان کے بارے کے اندر شکایت ابھی تک ان کے بارے شکایت نہیں ہے. اگرچہ پہلے آئی ہو یا نہ آئی ہو شاید ابھی آ گئی ہو، سمجھے، اور ایسے انداز میں آئی ہو کہ شکایت کا پتہ بھی نہ چلا ہو، سمجھے نا حضرت. اچھا جی حضرت، تو میں ذکر کیا کر رہا ہوں، بس دعا یہ کرو اللہ تعالیٰ بزرگوں کے نقش قدم پر رکھے. جو دین صحابہ سے چلا
ताबईन से चला, तबा ताबईन से चला, वो अइम्मा में चला, मुफस्सिरीन में चला, मुहद्दिसीन में चला। अल्लाह मोमिनों के अल्लाह रस्ते पर कायम रखे, उनके रस्ते से हटकर नया रास्ता इख्तियार करने से अल्लाह हमें बचाए, अल्लाह हमें। और 5वें पारे के 14वें रुकू की आखिरी आयत है, अल्लाह कहते हैं वमन यत्तबि गैर सबीलिल मोमिनीन, मोमिनों का रास्ता छोड़कर जिसने गैर सबील मोमिनीन को इख्तियार किया, पहले हम ढीर देंगे और बाद में जहन्नम में दाखिल करेंगे कि तू मोमिनों का रास्ता छोड़कर तूने नया रास्ता क्यों अपनाया। हालांकि इस्लाम जिंदाबाद है या मुर्दाबाद, मुझे बताओ, इस्लाम जिंदाबाद है। तो अगर आप कहे जी मैं नया दीन निकाल रहा हूँ, नया तरीका, इसका मतलब पहले जो आता था वो इस्लाम इस तरीके पर तो नहीं था, जब नहीं था तो इस्लाम फिर मुर्दाबाद हो गया ना। इस्लाम तो मुर्दाबाद तुम्हें जिंदा किया, तो मैंने कहा इस्लाम का तो ये मतलब है, कुरान की आयत का तो ये मतलब है। हालांकि मतलब वो नहीं है, मतलब उसका वो नहीं निकलता, मतलब वो ही है। तो पहले सहाबा ताबईन हमारे अकाबरीन समझते चले आए। अब हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह अपने अकाबरीन के नक्शे कदम पर चलते हैं, हमें सहाबा से जोड़ते हैं, हमें सहाबा से, तो जो हमें सहाबा से जोड़ दे उससे जुड़ जाओ, उससे क्या करो, अल्लाह से मिलने का शॉर्टकट रास्ता मैंने आपको बतलाया था, याद है या नहीं? हाँ, मैंने कहा था अल्लाह ताला से मिलने का शॉर्टकट रास्ता क्या है। अल्लाह कहते हैं ना आसमानों में मैं आ सकता हूँ, ना मैं अर्श में आ सकता हूँ, ना मैं जमीन में आता हूँ। मैं जब आता हूँ तो मोमिन के दिल में आता हूँ। किसके दिल में आता हूँ? तो मोमिन के दिल में अल्लाह है। तो अल्लाह वाले के दिल में कौन है? तो अल्लाह वाले से इतनी मोहब्बत करो कि वो तुमसे मोहब्बत करे। अल्लाह वाले से इतनी मोहब्बत करो कि वो तुमसे मोहब्बत करे। तो जब वो तुमसे मोहब्बत करेगा तो तुम उसके दिल में आ गए, और उसके दिल में अल्लाह है। उसके दिल में कौन है? अल्लाह है। तो जब तुम भी वहीं पहुंच गए और अल्लाह भी वहीं है तो अल्लाह तक पहुंच गए। तो ये कितना शॉर्टकट रास्ता है। आजकल लोग शॉर्टकट रास्ता बड़ा पसंद करते हैं। आसान तरीका यह है कि अल्लाह वाले के पास, मैं शब बारात में ना, शब बारात में मेरे दिल में आया, यही तसव्वुर किया, मैंने कहा कि अल्लाह वाले के पास जाऊं तो मैं 3 घंटे, हजर साहब है ना, 3 घंटे शब बारात में इनके कमरे में, रात इनके टेंट में है ना इनका मकान, तो मैं इनके कमरे में 3 घंटे इनके साथ गुजारे, क्योंकि अल्लाह इनके दिल में है। अल्लाह इनके दिल में है तो इनके पास ही रहो, इनके पास ही। तो अजीब गरीब मुशाहदात और अजीब गरीब इनका जो फजर की, जो जुमे की नमाज का बुजुर्ग बैठा करते ना यार, हाजी अफजल साहब जिनकी 92 साल की जिनकी उम्र है ना, तो ये वालसर रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा हैं और हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हैं। और 25 साल अभी शादी नहीं हुई थी, उस वक्त से लेकर बुजुर्गों से, थानवी रहमतुल्लाह अलैह से इनकी बैत है, उस वक्त से अल्लाह के रास्ते में लगे हुए हैं, उस वक्त से। और कहते मैं इंतजार में हूँ, अल्लाह जी बड़ी देर होगी, अब तुम मुझे बुला लो। अब तुम देखो ना, मजा है ना जिंदगी का, मजा है ना मौत का भी। हम कहें अगर मौत आए, अल्लाह जी फरिश्ते से कहें कि अभी जरा मोहलत दे दो, मैं जरा ये करना है, मैं तौबा कर लूँ, मैं ये कर लूँ, और ये इंतजार में है, अल्लाह जी अब तो जल्दी आ जाए वक्त, अब तो जल्दी आ जाए। अब मुलाकात को तबीर बेकरार हो रही है, बेचैन हो रही है। सरकार तो आलम सल्लल्लाहु की ज़ियारत कब्र मुनव्वर में, कब्र में कराई जाएगी। इनके बारे में तेरा क्या अकीदा है? तो सारी कायनात में जहां भी जिसका इंतकाल होगा, चाहे ऑस्ट्रेलिया में, चाहे अमेरिका में, मशरिक बईद में या मगरब बईद में, सरकार तो आलम सल्लम की हर एक को कब्र में ज़ियारत होती है। और इशारा होता है मा तक़ूल फी हाज़र रजुल अल्लज़ी बुइसा फ़ीकुम, इस शख्सियत के बारे में तेरा क्या अकीदा है? अल्लाह हमें मोमिन रखे और कब्र में ईमान के साथ जाएं। तो मोमिन क्या कहता है? ये मेरे नबी हैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खातमुन नबिय्यीन है। और काफिर क्या कहता है कि हा हा ला अदरी, तो हा हा का माना हाय हाय, कि हाय हाय मुझे तो पता नहीं, लादी मैं तो नहीं जानता कि ये कौन है। आखिर तो अल्लाह ताला कब्र में ले जाए, हमें पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाए। और मैं कहा करता हूँ कि बाज़ गुनाह ऐसे हैं जिनमें सरकार जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं तुझे अपना उम्मती बनाऊं। मसलन एक आदमी नमाज नहीं पढ़ता, एक आदमी नमाज नहीं पढ़ता, तो सरकार जो आलम क्या फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं तुझे अपना उम्मती बनाऊं। तो मुझे डर ये लगता है, अल्लाह मुआफ फरमाए, मैं 100 दफे 1000 मरतबा लामहदूद मरतबा अल्लाह ने मुआफ फरमाए। तो डर ये लगता है कि अगर कब्र में सवाल हुआ कि इनके बारे में तेरा क्या नजरिया है, तो ये मोमिन तो कहेगा, कलमा पढ़ने वाला कहेगा मेरे नबी हैं। तो डर ये लगता है कि ऐ बेनमाजी,
اے بے نمازی تو کہتا جا کہ میں تیرا نبی ہوں، میں تجھے اپنا امتی ماننے کے لیے تیار نہیں، تو کیا کسی کو گوارا ہے کہ قبر کے اندر جاتے ہی اس ذلت کو اپنائے؟ کیا کسی کا دل گوارا کرتا ہے؟ اس لیے ہمت کر کے اگر کبھی نفلوں میں لمبی نماز پڑھنے میں سنتوں میں بھی اگر کوئی کوتاہی، لیکن فرض نماز اس کے بارے میں کبھی اب نمازیں کسی کے ذمے میں، یہ میرے داماد کے جو ابا جی ہے نا، اب ان کی عمر بھی تقریباً 90 کے قریب ان کی عمر ہے، میرے داماد کے ابا جی کی خلق نہیں ہے، اب ان کے ذمے 50 سال کی نمازیں تھیں۔ کتنی نمازیں تھیں؟ 50 سال کی۔ انہوں نے کیا کیا؟ ہر نماز کے ساتھ 5 نمازیں، ہر نماز کے ساتھ 5 نمازیں، ہر نماز کے ساتھ 5 نمازیں۔ تو میرا مطلب یہ ہے کہ 25 نمازیں آپ نے پڑھی اور ایک دن کی نمازیں وتر کو ملا کر 20 بنتی ہیں، ایک دن کیا بنتی ہے؟ 20 بنتی ہیں۔ تو ظاہر بات ہے کہ پوری کتنی بن گئی؟ 100۔ کتنی بن گئی؟ تو 100 رکعتیں روزانہ پڑھنی ہے اور سارے 50 سال کی قضا پڑھ لی، 50 ایک ہی باقی میری پاک صاحب ہو گئے، ایک ہی باقی نہیں۔ اب کتنے سال لگے؟ اب حساب لگا لیں کہ کتنے سال لگے۔ تو سالوں میں اللہ کے بندے نے کامیابی حاصل کی۔ 50 سال کی نمازیں قضا، میاں صاحب نے 50 سال کی نمازیں قضا اب نے پوری پڑھ لی اور ہر روز۔ تو اللہ تعالیٰ میں توفیق عطا فرمائے۔ تو مطلب میرے کہنے کا یہ ہے کہ رمضان مبارک کا مہینہ اللہ نے قرآن کو اس میں اتارا، تو اللہ چاہتے ہیں کہ یہ قرآن اس میں میرا اترا ہے، اگر چاہتے ہو کہ میرا قرآن سمجھو، اگر چاہتے ہو کہ میرا قرآن سمجھو، سمجھے کہ نہیں؟ اچھا ماشاء اللہ، یہ ترجمہ بھائی جان کے ہاتھ میں لگانا، میری پیشانی پہ لگاؤ، بھائی جان کے ہاتھ میں لگانا، میری پیشانی پہ لگاؤ۔ ماشاء اللہ، ذرا نسبت آ جائے۔ آج ہڑتال کی وجہ نہ تقریب میں بھی ہڑتال ہی چل رہی ہے، ادھر ذہن نہیں چل رہا، اب مطلب کہ پتہ ہی نہیں چل رہا کیا مضمون بیان کروں، سمجھے کہ نہیں؟ اور قدرتی طور پر تقریب میں بھی ہڑتال آ گئی، اس وجہ سے ادھر ادھر کی 2 بات ذہن والے بیان کر رہا ہوں۔ تو میں یہ کہتا ہوں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، تو اللہ کہتا ہے نہ کھانا میرا کام، نہ پینا میرا کام، بیوی سے نہ ملنا میرا کام، اس مہینے میں میں نے قرآن اتارا، تو تم بھی جو میری صفت ہے نا اپنے اندر اپنا کر کے روزہ رکھو، اور روزہ رکھ کر کے پھر آؤ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھنے کے لیے۔ اب روزہ تم نے رکھا ہے تو میرے ساتھ تمہارا تشبہ آ گیا، جب تشبہ آ گیا تو ظاہر بات ہے اب میرے کلام کا سمجھنا تمہارے لیے آسان ہو گیا۔ تو انشاءاللہ اب یہ فجر کی نماز رمضان میں جلدی ہوتی ہے، تو اس کے 25 منٹ کے بعد تقریباً اتنا ہی ہوتا ہے کہ جماعت کھڑی ہو جاتی ہے، تو آپ تیار ہو کر دفتر کے لیے آئیں، اور اگر وقت بچ جائے تو گھر کا اگر بیوی کا دیدار کو بھی دیکھ چاہے تو دیدار کے لیے بھی جا سکتے ہیں، سمجھے کہ نہیں؟ لیکن کھانا پینا تو آپ کر ہی آئے ہیں، تو چائے وائے تو آپ نے پی لی ہے، تو بعض جیسی عادت ہوتی ہے نا، وہ بے تکلفی سے ایک نے مجھ سے کہا تھا کہ میں نے جب تک بیوی کو دیکھ کر کے دفتر میں جاؤں نا تو میرا وہ دن اچھا نہیں گزرتا، اس لیے میں تو گھر بھی جانا ہے میں نے، حالانکہ کام تو کوئی نہیں، چائے تو میں نے پی لی ہے، اس لیے میں کہتا ہوں ایسے اور بھی ہوں گے نا، ایک نے تو اظہار کر دیا ہے، ایسے اور بھی ہوں گے، شاید میں بھی انہیں میں سے ہوں، یعنی میں بھی انہیں میں سے ہوں، حاضر نہیں ہے۔ تو بہرحال اور جمعے کی تقریب میں میرے گھر والے بھی آتے ہیں نا، انہیں سن رہے۔ اچھا بہرحال تو مطلب میرے کہنا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھنے کی اللہ تعالیٰ میں توفیق عطا فرمائے، اور روزہ رکھ کر کے آئیں تاکہ ہم اور سمجھے کہ سمجھے اللہ کیا کہہ رہے ہیں۔ اب میں کہا کرتا ہوں کہ اور دنوں میں ایک آیت پڑھ کے 1 گھنٹے کی ہم تقریر کرتے ہیں، تو رمضان میں قرآن کو خود بولنے دو کہ قرآن تمہیں کیا کہہ رہا ہے، درمیان میں دخل نہ دو۔ اس لیے پورا 1.25 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ کہ پورے پارے کا جو تراویح میں قاری ارشد صاحب اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، سلامت رکھے، توفیق عطا فرمائے، آسانی کے ساتھ توفیق عطا فرمائے۔ تو وہ جو پڑھیں گے تو ایک پارا ہم پڑھا کرتے ہیں تراویح میں، اور وہی پارا جو تراویح پڑھا گیا اس کا صبح ترجمہ ہوگا۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اللہ مجھے بھی ترجمے کی توفیق دیتا رہے، اور قاری صاحب کو پڑھنے کی بھی۔ اب دعا کرو اللہ دین کی سمجھ عطا، یا اللہ غیب سے مدد فرما، الحمدللہ۔ یا اللہ طالبان پر بھی نظر کرم، یا اللہ طالبان کے جو مظلوم بچے بچیاں عورتیں جن پر بم گر رہے ہیں، جن کے بیچاروں کے مکانات گر رہے ہیں، جن کو رہائش کے لیے مکان نہیں، ان غریبوں میں ان مظلوموں کا کیا ہے، یہ تو دہشت گرد نہیں ہے، اب ان پر بم گر رہے ہیں، یا اللہ تو غیب سے ان کی مدد فرما، یا اللہ غیب سے ان کی مدد فرما۔ اور دہشت گردوں کے بارے میں ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ دہشت گردوں کو ذلیل فرما، دہشت گردوں کو رسوا فرما، ذلیل فرما، یا اللہ جو دہشت گرد ہیں ان کو یا اللہ پکڑواؤ، اور بغیر یقینی دلیل
दलील के, ये कुरान मजीद का 18 पारे में आता है, बगैर यकीनी दलील के किसी पर तोहमत लगाना, इल्जाम लगाना कि ये ऐसा है और खुद कहे कि मेरे पास यकीनी दलील तो नहीं है। अदालत में अगर केस चले तो इतने दलाइल मजबूत नहीं है कि वो अदालत में चल सके, तो जब यकीनी दलील नहीं है तो तुम खुद जानते हो तो तोहमत लगाना कुरान कहता है कि नाजायज है। तोहमत लगाने के लिए यकीनी दलील चाहिए। तो अल्लाह ताला से दुआ करो अल्लाह हमें समझ अता फरमाए। अल्लाह मजलूम जहां भी है, फलस्तीन में है, मकबूजा कश्मीर में है, एरिट्रिया में है, फिलिपाइन में है, और मतलब कि इसी अंदाज के अंदर मतलब कि यहाँ बर्मा में है, और जहां जहां हमें इल्म नहीं, अल्लाह तेरे मुजाहिदीन जहां जिहाद में है उन पर जुल्म हो रहा है, तेरे कलमे को बुलंद करने के लिए, तेरे कुरान को बुलंद करने के लिए ऐ अल्लाह वो जंग लड़ रहे हैं, ऐ अल्लाह तू उनकी मदद फरमा, ऐ अल्लाह तू उनकी आन फरमा। अल्लाहुम्मा मंसुरुल इस्लाम वल मुस्लिमीन, ऐ अल्लाह इस्लाम और मुसलमानों की मदद फरमा, और ऐ अल्लाह हमें उनमें से बना जो मदद करते हैं, और ऐ अल्लाह उन्हें जलील कर जो इस्लाम को और मुसलमानों को जलील करे तो उन्हें जलील कर, और हमें उनमें से न बना। और या अल्लाह पाकिस्तान पे नजर करम, या अल्लाह पाकिस्तान पे नजर करम, मजलूमों पे नजर करम, और या अल्लाह गैब से मदद फरमा, गैब से मदद फरमा, इस्लाम का बोलबाला फरमा और इस्लामी निजाम राइज फरमा। अल्लाह तूने कुरान में कहा कि मेरा उनसे वादा है तो इस्लामी निजाम राइज करें, और पाकिस्तान में इस्लामी निजाम नहीं, इसलिए दुआ करो इस्लामी निजाम आए ताकि अल्लाह की मदद हमारे साथ आ जाए, और अल्लाह की मदद अगर आ जाए तो सारी कायनात मुकाबला नहीं कर सकती। या अल्लाह नजर करम फरमाओ, नजर फजल फरमाओ, नजर रहम फरमाओ, खजाना गैर से मदद फरमाओ, और ऐ अल्लाह अमेरिका को भी होश दे दो, उसको भी हिदायत दे दो कि ये जो मतलब के बच्चे बच्चियां औरतें समझे कि नहीं, जिनके बारे में शक भी नहीं कि ये मतलब के दहशत गर्द हैं, उन बेचारों पर जुल्म हो रहा है, या अल्लाह इनको होश दो, जंग बंद हो जाए। या अल्लाह इस जंग को बंद कराओ, मुज़ाकरात से मसले हल हो, दलाइल से मसले हल हो, दलील से दूसरे को जलील किया जाए जिससे कल्ब अपील करे, और वैसे किसी पर तोहमत लगा देना इससे मसला हल नहीं होता। या अल्लाह गैब से मदद, जिन हजरात ने दुआओं के लिए कहा या चाहा है, या अल्लाह नजर करम फरमा दो, नजर फजल फरमाओ, नजर रहम फरमाओ, खजाना गैब से मदद फरमाओ। अल्लाह सबको सही समझ दे दो। या अल्लाह हमारी हुकूमत को भी, हमारे अवाम को भी, या अल्लाह जो काम करने का है जिसमें इस्लाम में तरक्की हो, जिसमें मुल्की तरक्की हो, या अल्लाह वो समझ अता फरमाओ जिसमें हमारा मुल्क तरक्की की तरफ जाए, तनज़्ज़ुल की तरफ न जाए। या अल्लाह सही समझ अता फरमाओ। और ऐ अल्लाह हमें मांगना नहीं आता जो तेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के लिए या अल्लाह जो खैर मांगी वो खैर दे दो, और जिससे पनाह पकड़ी शर से उससे या अल्लाह हमें बचाओ। और भाईजान के लिए खुसूसियत से दुआ करो, अल्लाह इनका साया सलामत रखे। मैं भाईजान से कह रहा था इंशाअल्लाह फिक्र न करें, मदरसे के बारे के अंदर क्योंकि चंदा उधर भी देना है अफगानिस्तान के अंदर, लेकिन ये तो नहीं हो सकता कि वो तालिबान बन करके कहां से गए थे, मदारिस से पढ़ के गए थे ना, जो नवाज इस्लामी निजाम किया कहां से पढ़े, जामिया से मदारिस से पढ़ के गए ना, तो कहां से पढ़े, कहां से। अल्लाह मदारिस दीनिया के निजाम में भी फर्क न आने दे, और अल्लाह दहशत गर्दों को तबाह बर्बाद करे, अल्लाह दहशत गर्दों को तबाह बर्बाद करे। जो इल्मी काम है समझेगा नहीं, जो हमारी 25 किताबें पढ़ाई जाती है जिसमें अमन ही अमन है, अमन ही अमन है, और खास तौर पर जामिया शरीफिया जिसका नारा ये है उम्मत में जोड़ पैदा करो, उम्मत में जोड़ पैदा करो। अब मुझे बाद ने कहा मस्जिद नबी के अंदर को मौलाना बात करें, मैं कहा मैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु के पास बात करने से मैं घबराता हूँ। उन्होंने इसरार किया, मैंने कहा जरा दूर फिर आ जाओ, फिर मस्जिद नबी में दूर चले गए, तो वहां मैंने बात किया। मैंने कहा एक बात कहने को दिल चाहता है जिसको सरकार भी सुन रहे हैं, इसलिए दिल चाहता है कि आप भी सुन लें, वो ये है कि जब यहाँ एक इमाम के पीछे सारी दुनिया नमाज पढ़ रही है, चाहे सुन्नी हो, चाहे शिया हो, बरेलवी हो, देवबंदी हो, अहले हदीस हो, सारी उम्मत वाले, सारे कलमा पढ़ने वाले एक इमाम के पीछे मस्जिद हराम के अंदर भी, हज में भी इकट्ठे, एक इमाम के पीछे नमाज पढ़ने में इकट्ठे, मस्जिद नबी में इकट्ठे, तो तुम्हें क्या अजाब आ जाता है कि जब अपने मुल्क में जाते हो कि हाथ यहाँ ना बांधो, हाथ ही करो। अब मस्जिद नबी के अंदर देखा मेरी दाईं तरफ बाईं तरफ खड़े, वो हाथ छोड़ के नमाज पढ़ रहे हैं, कोई ऊंची आमीन कर रहा है, कोई रफाई अजैन कर
کر رہا ہے، کوئی ہاتھوں کو اٹھا کے نماز پڑھ رہا ہے تو وہاں لڑائی نہیں. تو جس طرح یہاں لڑائی نہیں، اپنے ملک میں جا کر کے لڑو نہیں، امت میں جوڑ پیدا کرو، امت میں توڑ پیدا نہ کرو. امت میں جوڑ یہ سرکار دو عالموں کو پسند ہے. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. یا اللہ ہماری حاضری قبول فرما لو. اللہم آمین بحرمت النبی الکریم علیہ وآلہ الصلاۃ والتسلیم وبرحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ